बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। कभी आप फल लेने गए हैं? फल लेने वाला जो हमेशा ये सोच के जाता है कि मुझे बेहतरीन फल चाहिए, ताज़ा फल चाहिए, खुशबूदार चाहिए, गला हुआ, सड़ा हुआ, पिचका हुआ नहीं चाहिए, इसी को वो पेमेंट कर रहा होता है। अगर वापसी पे आप घर आके इस बात पे बुरा भला कहो दुकानदार को कि उसने धोखा दिया, उसने फ्रॉड किया, उसने गले हुए सेब दे दिए, उसने गला हुआ ये दे दिया, तो जिस लम्हे ही वॉज डूइंग ऑल दिस एक्टिविटी, व्हाट वर यू डूइंग? आप कहीं और बिजी थे, फ़ोन सुन रहे थे, आंखें बंद थी, आपको नशा किया हुआ था या उसने आप पे सहर तारी किया हुआ था, कुछ भी तो ऐसा नहीं होगा ना। उस लम्हे मौजूद में आप अपनी पूरी तवज्जो के साथ, अक्ल के साथ मौजूद नहीं थे। आपको मौजूद होना चाहिए था, क्योंकि मुझे ये इसलिए याद आया कि समरा ज़हरीन ने कहा है कि सर, लड़के वाले ही नहीं, रिश्ता करवाने वाले भी झूठ बोलते हैं ताकि रिश्ता हो जाए और उनका कमीशन निकले। बेटा, उनका क्या कमीशन निकलेगा? 500 रुपया, 1000 रुपया उनको दे देंगे, एक सूट दे देंगे, मिठाई का डिब्बा दे देंगे, ये क्या बेनिफिट हुआ? पर जिस लड़के ने और लड़की ने झूठ बोला और रिश्ता हो गया, उस लम्हे वैसे कौन सा नशा किया हुआ था? ये जो धुएं वाला होता है आइस, इससे तो इतना नशा नहीं होता। और भी जितने नशे हैं, ध्यान आप खुद नहीं देते। ज़िम्मेदारी आपकी है, बेटा आपका, बेटी आपकी। जो सामने वाले हैं, कितने भी झूठे क्यों ना हों, कितने भी वो मक्कार क्यों ना हों, कितने भी वो बहुत पोज करने वाले क्यों ना हों, इंसान की निगाह से चीज़ें नहीं बच सकती। आपने अपना होमवर्क नहीं किया, आपको जिन लोगों से मिलना चाहिए था, मैंने इस पर कई वीडियोस बनाई, पूरे वो पैरामीटर्स बताए थे कि आपको जिन लोगों से रिश्ता करना हो, उनके दोस्तों से कैसे मिलना है, उनके दफ्तर में कैसे जाना है, उनके अजीज़ों से कैसे रब्ता करना है। हम इनमें से कोई एक पैरामीटर भी तय नहीं करते। सेब देने वाला आपको अच्छा दिखा के गंदे डालता जाता है और गिनती पूरी कर देता है। आप देखते हो गिनती पूरी है। आपको सूट आ गए, आपकी लड़की पे 5000 रुपये, 10,000 रुपये रख के चले गए, जो तोहफे ताइफ थे वो दे दिए। उस वक्त आपकी आंखें खीरा हो जाती हैं, चीज़ें ले लेते हो। बाद में जिन बातों पे आप एतराज़ करते हो, वो एतराज़ इतने लाजानी और बेमानी होते हैं कि इनफैक्ट आपकी कुछ तवक्कुआत पूरी नहीं हुई होती और उन तवक्कुआत के पूरा ना होने का इल्ज़ाम, इनफैक्ट आपने कभी उन्हें तवक्कुआत वो कही नहीं होती जो उनसे लगाई होती हैं, तो आप उनके फिर लड़के पे भी लगाते हैं, लड़की पे भी लगाते हैं, उनके घर वालों पे लगाते हैं। पिछले दिनों एक बच्ची ने मुझसे रब्ता किया और मैंने उससे बतौर ख़ास कहा, बेटा तुम्हारा मामला ऐसा है, आई विश कि मैं लोगों से ज़रूर डिस्कस करूँ। उसने कहा सर मेरा नाम ना लीजिए, तो कर दीजिए। हुआ यूँ कि जिस लड़के को उन्होंने पसंद किया, वो लड़का कुछ 7 मुल्कों में काम कर चुका था। वो उन्होंने उसकी तस्वीर देखी, वो आया, उनसे मिला। पाकिस्तान में ये कोविड-19 में आया हुआ था, सब कुछ हुआ। अभी इस बात को साल होने वाला है। पसंद हो गया, शादी हो गई। शादी के बाद अब उस घर में वो बच्ची चली गई। उनका घर बहुत अच्छा था, घर के लोग बहुत ज़्यादा नहीं थे। कुछ दिनों के बाद इस लड़की ने अपने मियाँ से जिस टोन में बातें शुरू की, उसने गुस्से से कहा, मैं इस बात का आदी नहीं हूँ, कभी मेरे आगे मत बोलना। इसने आगे से ज़ोर से बोली, क्यों ना बोलूं? तुमको लाट साहब हो, तुमको बादशाह हो, तुमको महाराज हो, क्यों ना बोलूं? मैंने बात करनी है, मैं ब्याह के तुम्हारे घर आई हूँ, तो तुम्हें मेरी बात सुननी पड़ेगी। उसने फिर कहा, देखो बात सुनो, मैं मुल्कों मुल्कों घूमा हूँ, मैंने हर मुल्क के लोग देखे हैं, मुआशरा देखा है। जो इज़्ज़त नफ्स है, एक वो बहुत ज़रूरी होती है, और दूसरा जो घर में अथॉरिटी है उसकी इज़्ज़त बहुत ज़रूरी है। अगर आप अथॉरिटी की इज़्ज़त नहीं करोगे, उसे चैलेंज करोगे, तो ज़ाहिर है आप उस घर में उसके साथ कैसे जियोगे। उस लड़की ने कहा, तुम मुझे थ्रेट कर रहे हो, तुम मेरी गुस्ताखी कर रहे हो, तुम मुझे समझ क्या रहे हो? मैं एक पढ़ी लिखी हूँ, मैं एक अच्छे घर से हूँ, तुम तो फ्रॉडी हो सारे के सारे। तुमने हमारे साथ धोखा किया, जिसने रिश्ता कराया वो भी धोखे वाला। वैसे बाय द वे क्या धोखा था? क्या उन्होंने ये कह के कराया था कि ये एक बेइज्जत किस्म का आदमी है, ये गूंगा है, ये बहरा है, इसकी कोई इज़्ज़त नफ्स नहीं है, या तुम इसके आगे बोलोगी और उसको बात करोगी तो आगे से ये जवाब नहीं देगा? कुछ दिनों के बाद उसने कहा कि अगर तुम मेरे साथ रहना चाहते हो, तुम्हें इज़्ज़त, तहफ़्फ़ुज़ सब मिलेगा, लेकिन जो बात मेरे लिए काबिल कबूल नहीं है, वो मैं अपनी बेइज्जती नहीं करवा सकता, ना अकेले में, ना अपने वालिदैन के सामने। तुम बहुत हसीन हो, बिस्मिल्लाह, मेरे घर वालों ने, मैंने पसंद किया, इस वजह से लेके आया, लेकिन तुम्हारी ज़ुबान बहुत लंबी है, इसको वापस करो। उसने कहा कैसे करूं? वो कहना ये चाह रही थी बाहर निकल आई तो वापस कैसे जाए। इनफैक्ट जो इस लड़की का तर्ज अमल था वो उसकी दोस्तों का तर्ज अमल था, जिनके साथ वो रहती, अपने वो मियाँ पे ऐसे ही बोलती होंगी, चीखती चिल्लाती होंगी। उनके मियाँ दुकानदार होंगे जो छोटे ऐसे तबके में हो गए जहाँ ये मसला नहीं होता।
انہیں خوبصورت لڑکی ملی ہوتی ہے تو سوچتے ہیں کہ اب اس کو سنبھال کے رکھیں. اب جس بندے نے گھات گھات کا پانی پیا ہو، باہر جب آپ ہوتے ہیں تو کوئی سفارش نہیں ہوتی، کوئی گزارش نہیں ہوتی. آپ اپنی بنیاد پہ وہاں پہ جاب لیتے ہیں، آپ اپنی بنیاد پہ ترقی کرتے ہیں، آپ اپنے اخلاق، کردار، ہنر، کمپیٹنس کی بنیاد پہ اس ادارے میں سسٹین کرتے ہیں. یعنی مانو اگر کسی ادارے میں آپ 1 سال 2 سال 3 سال 4 سال رہتے ہو اور پھر ادارہ سوئچ کرتے ہو اور دوسرا ادارہ آپ کے پورے ٹیسٹ لے کر، آپ کی ایک ایک چیز کو ایگزامن کر کے، آپ کا ماضی دیکھ کر، آپ کا حال دیکھ کر، ایون لوگ تو آپ کے فیوچر پرسپیکٹو بھی دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کتنی ایبلٹی ہے لرننگ کی. تو اگر کوئی لڑکا یا آدمی کسی بھی عمر کا ہو مختلف اداروں میں کام کرتا ہے، وہاں موجود ہے، بے روزگار نہیں ہے، اس کو اپنے طرز عمل کی تنخواہ ملتی ہے، اپنے طرز فکر کی تنخواہ ملتی ہے، اپنے فیصلوں کی تنخواہ ملتی ہے، اپنے اچھے رویے کی تنخواہ ملتی ہے. جو بندہ باہر باعزت ہو اور گھر میں ایک لڑکی کے ہاتھوں بے عزت ہونے لگ جائے اور لڑکی بھی ابھی زندگی میں اس نے کچھ کنٹریبیوٹ نہیں کیا. دیکھیں کچھ چیزیں ہوتی ہیں جہاں آپ لاڈ سے کچھ باتیں زیادہ کہہ لیتے ہیں، پر اس کے لیے لازم ہوتا ہے کہ آپ دونوں کے بیچ میں لاڈ اور محبت کی وہ شاہراہ بنی ہو. وہ نہیں بنی. یو نیڈ ٹو کنسٹرکٹ دیٹ روڈ. وہ موٹر وے ہو، وہ جی ٹی روڈ ہو، ابھی تو وہ کچی سڑک ہے، اس پہ ہمپس ہیں، جمپس ہیں. ابھی تو دونوں نے ایک دوسرے کو وہ اعتبار اور وہ محبت کا جو ایک پکی بائنڈنگ ہوتی ہے، دیٹس مسنگ. آپ نے اس کے ساتھ وہ طرز عمل اختیار کرنا شروع کیا کہ جو آپ کو زیب نہیں دیتا تھا، جو آپ پہ واجب نہیں تھا، جس کے لیے آپ اس گھر میں گئے نہیں تھے. اس بات کا کوئی وعدہ نہیں تھا، نہ کسی نکاح نامے میں، نہ کسی نکاح کروانے والے نے، نہ کسی رشتہ بنوانے والے نے. انفیکٹ جہاں چیزیں غلط ہوتی ہیں وہاں عام طور پہ آپ غلط ہوتے ہو. بہت کم ہوتا ہے کہ دوسرا اتنا بڑا غلط کرنے والا ہو، اتنا بڑا بلنڈر کرنے والا ہو کہ آپ کو زہر لگنے لگے. انفیکٹ اس سے پہلے جتنے دن ہوتے ہیں پیچھے کوئی پولیس تو نہیں پڑی ہوتی. رشتہ کرنے میں، رشتہ کروانے میں، اس گھر میں جانے میں آپ کو 10 دفعہ جانا چاہیے. اس لڑکے کو دیکھنا چاہیے، اس کے گھر والوں سے ملنا چاہیے، ان کے عزیزوں سے ملنا چاہیے. جب آپ کو پورا یقین ہو جائے کہ یس اٹس دا ٹائم، اٹس دا فیملی، تو پھر آپ اس چیز کو کرتے ہو. خاتم حضرات ایسا بھی تو کبھی کبھی ہو سکتا ہے، اس پہ کیوں نہیں ہم کھل کے بات کرتے اور سوچتے کہ غلطی، کوتاہی، کمی، کمزوری دوسرے فریق کی طرف نہ ہو، یہ ہمارے اپنے ہی طرف آتی ہو. ہمارا بیٹا یا ہماری بیٹی یا ہمارے بچے اس رشتے کو خوار کرنے یا خراب کرنے یا اس کے اندر جو ایکسپیکٹیشن کا لیول ہے انفیکٹ اس کو ڈیمیج کرنے پہ لگے ہوئے ہوں، اور ہم ان کی محبت میں ان کو سمجھانے کی بجائے، اس رشتے کو بچانے کی بجائے اس کو خوار کرنے، اس کو زہر آلود کرنے اور بالآخر توڑنے کا باعث بن جائیں. جب آپ نیا رشتہ کرو گے وہاں بھی تو پھر ایک نیا تجربہ ہونا ہے، اور تب آپ کی پوزیشن یہ والی نہیں ہوگی جو اب ہے، وہاں بدل جائے گی. نیا تجربہ کرنے سے بہت بہتر ہوتا ہے پچھلی جگہ پہ تھوڑی سی محنت کر کے، تھوڑی سی توجہ دے کے ایک سٹیپ پیچھے آ جائیں اور اپنے رشتے کو بچا لیں، اور وہ جو کمی کوتاہی دوسرا بندہ آپ کے ذمہ لگا رہا ہے اس کو مان لیں. اس میں فائدہ ہو جاتا ہے. آزمائش شرط ہے، کر کے دیکھیے. تب تک اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.